बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो भारत पहुँच चुके हैं और इस भारत पहुँचने के बाद जो कुछ बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ भारत में हुआ है वो बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है और कुछ वीडियो क्लिप्स भी आपके सामने रखने हैं, जिसके बाद आपको पता चलेगा कि बिलावल के साथ भारत में कितना बड़ा हाथ हो गया है और भारत ने बिलावल को भारत में बुलाकर बेइज्जत किया है। बड़ी अहम तफसीलात हैं। फिर साथ ही साथ मुराद सईद आज सुर्खरू हुए हैं और सवात ने अपना हक अदा कर दिया है। उस रैली की कुछ मनाजिर, कुछ क्लिप्स आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा और आखिर पर आपके साथ मोहम्मद खान भट्टी जो कि सेक्रेटरी पंजाब असम्बली हैं, उनके हवाले से जो है वो एक खबर शेयर करनी है कि उनको अब मंडी बहाउद्दीन से जेहलम जो मुंतकिल किया जा रहा है उसके ऊपर बहुत से खदशात का सामना भी करना पड़ सकता है और हो सकता है कि कुछ थ्रेट्स भी हों वहाँ पे उनको, और उनकी फैमिली की जानिब से इस वक्त जो है वो अपील की गई है, वो भी आपके सामने रखूंगा। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। लेकिन 5 अगस्त 2019 हमने देखा कि भारत ने हमारी कश्मीर जो हमारी शहर-ए हयात है, आप उसे कह लें कि शहर-ए हयात है, हमारी शहर-ए पाकिस्तान की, उसका स्टेटस तब्दील किया और उसे भारत का एक हिस्सा डिक्लेयर कर दिया। जिसके बाद इमरान खान ने और उस वक्त के जो वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी थे, उन्होंने इसके ऊपर एहतजाज किया। उन्होंने पूरी दुनिया को बताया कि यहाँ पे गलत हो रहा है। इस तरह पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का स्टांस रखा जैसे कि पिछले 75 सालों में नहीं रखा गया था। पिछले 75 सालों में हमेशा भारत पूरी दुनिया के मीडिया के ऊपर अपना स्टांस रखने में कामयाब होता था, लेकिन इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के बाद भारत कहीं पे भी अपने स्टांस को स्टैंड नहीं करवा पाया, बल्कि पाकिस्तान का स्टैंस हर जगह पे जो है वो स्टैंड करता रहा। इस पूरी की पूरी सूरत हाल के बावजूद कि हमारी शहर हक कुछ है वो उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया है, हमारे उनके साथ मामलात खराब हैं, वो हर सतह पर हमें बाइकआउट कर रहे हैं। अभी एशिया कप के अंदर वो टीम भेजने को तैयार नहीं है। शाह महमूद कुरैशी ने हर समिट का जो है वो बाइकआउट किया, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिनको शायद किसी खास नैरेटिव के जरिए एक वजीर खारजा बनाया गया था, उनको एक फोन आया कि आपने आना है जी, आपको इनविटेशन है, और बिलावल भुट्टो जरदारी खुद और अपने साथ अपने सारे बगल बच्चे सहाफियों को लेकर वहां गोवा पहुंच गया और तकरीब में शिरकत की। अब मजे की बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जब उस तकरीब में शिरकत करने के लिए गोवा पहुंचे तो फर्ज तो ये था, या रिवायत यह है कि जब वजीर आजम आता है तो वजीर आजम इस्तकबाल करता है, अगर वजीर खारजा आता है तो वजीर खारजा इस्तकबाल करता है, लेकिन वजीर खारजा ने इस्तकबाल नहीं किया, बल्कि वहां जो उनका तर्जुमान है वजारत खारजा का, वो आया है और उसने बिलावल भुट्टो को वहां से रिसीव किया है और लेकर उन्होंने जहां पे रेस्ट करना था वहां पे पहुंचाया किया है। पूरे समट की अगर आप मसरूफियत बिलावल भुट्टो की उठा के देख लें तो एक भी मुलाकात जो भारतीय वजीर खारजा है उसके साथ नहीं है, सिर्फ ना ही किसी और वजीर खारजा के साथ कोई मुलाकात है, सिर्फ एक मुलाकात है और वो रूसी वजीर खारजा के साथ मुलाकात तय हुई है जो आज शाम 6 बजे जो है वो होना थी। अभी उस हवाले से जो है वो कोई अपडेट नहीं आई, जैसे भी कोई अपडेट आती है वो भी मैं आपके साथ जो है वो शेयर करूंगा। और फिर आप ये देखें कि सिर्फ एक जगह पर तमाम वज़राए खारजा के साथ बैठेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी, और वो है जब तमाम के तमाम वज़राए खारजा को उन्होंने इशाइया दिया है, खाना दिया है, वहां पे वो उनके साथ शिरकत करेंगे। इसके अलावा कोई किसी किस्म का कोई स्केड्यूल जो है वो नहीं दिया गया। आपने पाकिस्तान के बयानिए की तबाही लगा दी, आपने कश्मीर के ऊपर शायद सौदा करने आप वहां गए थे, आपने कहा कि अब हम चले। जनरल बाजवा की जो एक पॉलिसी थी जिसके बारे में हामिद मीर खुलकर बात कर चुके हैं कि हामिद मीर ने जिस तरह बताया कि बाजवा साहब जो है वो कश्मीर का सौदा करना चाहते थे, मैं समझता हूं कि उसके बाद कोई चीज रह नहीं जाती। आपने उस सौदे को इग्नोर कर दिया, आपने हर चीज को इग्नोर कर दिया और आप जो है वो जनरल बाजवा की बाकियात के तौर पे आज जो है वो भारत में पहुंच गए हैं और आपने वहां पे अपनी जग हसाई भी कराई। और फिर भारतीय मीडिया ने इमरान खान का, मजे की बात यह कि इमरान खान का जो उनके एक दिमाग पे फतूर सवार था, जो उनका एक उनके जहन में जो इमरान खान की पॉलिसीज की वजह से एक डिप्रेशन था, वो भी उन्होंने सारी फ्रस्ट्रेशन जो थी वो आज वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी पे निकाली। और इमरान खान साहब भी आज कह चुके हैं, जब वो इस्लामाबाद अपनी पेशी पे पहुंचे तो उन्होंने कहा कि ये गलत किया है, हमें भी कई इनविटेशन आए थे, कई समिट के इनविटेशन आए थे, लेकिन हमने
ان کا بائیکاٹ کیا, ہم نہیں گئے. لیکن اس طرح جانا, کشمیر کے سٹیٹس جب کہ وہ بحال نہیں کر رہے, وہاں پہ ظلم ڈھا رہے ہیں, کرفیو کتنے عرصے سے لگا ہوا ہے, اس صورتحال پوری میں جانا غلط چیز ہے اور یہ نہیں جانا چاہیے تھا. اس کے علاوہ آپ ذرا دیکھیں کہ ہم نے تو جب سے دیکھا ہے, جب سے یہ 13-14 ماہ سے حکومت ہے, یہ صرف اپنی سی وی سٹرونگ کی جا رہی ہے. پاکستان کو خارجہ وزارت خارجہ کی طرف سے کہیں پہ بھی ڈیفینڈ نہیں کیا گیا, کوئی ایک کام نہیں کیا گیا, کسی ملک کے ساتھ تعلقات استوار نہیں کیے گئے, صرف اپنی سی وی سٹرونگ کر رہے ہیں اور کر کے اپنے گھر چلے جائیں گے. اگلی خبر لے لیں اور وہ مراد سعید کے حوالے سے ہے. مراد سعید آپ کو پتا ہے کہ سوات سے ہیں اور سوات کے لوگ ان سے بڑی محبت کرتے ہیں, صرف سوات کے نہیں بلکہ اب تو پورا پاکستان محبت کرتا ہے. اور سرویز یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کے بعد سب سے مقبول ترین اگر کوئی شخص ہے پاکستان تحریک انصاف میں تو وہ مراد سعید ہے. اب مراد سعید کا مسئلہ یہ ہے کہ اس نے طاقتوروں کے ساتھ ٹکر لی ہے. اب اس ٹکر کی بنیاد پہ جو ہے وہ اسے طاقتور پسند نہیں کرتے اور اسے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں, چاہے وہ گرفتاری کی صورت میں ہو یا ٹھکانے لگانے کی صورت میں ہو, اسے راستے سے ضرور ہٹانا ہے. اور اسی لیے پچھلے دنوں میں گرفتاری کی خبریں چل رہی تھی, کل بھی گرفتاری کی خبریں چل رہی تھی اور شاید مراد سعید کو ٹھکانے لگانے کی بھی خبریں چل رہی تھی کہ مراد سعید کو ٹھکانے لگا دیا جائے گا. اور یہ وہ ستی جو ہے, وقار ستی اور اس طرح کے لوگوں کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو ہے وہ خبریں پھیلائی جا رہی تھی. اب مراد سعید کو ان تمام تھریٹس کے بعد جو ہے وہ سوات آج پورے کا پورا نکلا ہے اور اس نے ایک بہت بڑی ریلی کی ہے سوات کے لوگوں نے مراد سعید کے حق میں, اور یہ بتایا ہے کہ ہم مراد سعید کے ساتھ کھڑے ہیں. مراد سعید نے جو باتیں کی ہیں ان باتوں کے ساتھ کھڑے ہیں, مراد سعید کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں, اور کسی بھی صورت میں ہم مراد سعید کے بیانیے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے اور ہم نہ ہی مراد سعید کا ساتھ چھوڑیں گے. اور یہ ایک تگڑا پیغام آج جو ہے وہ مراد سعید کی جانب سے طاقتور حلقوں کو جو ہے وہ دے دیا گیا. آخری خبر لے لیں اور وہ سیکٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی کے حوالے سے. میں پچھلے ویلاگ میں بھی تھوڑی سی بات کی تھی اس حوالے سے, لیکن اس میں تھوڑی تفصیل سے بات کر لیتے ہیں. محمد خان بھٹی جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ پرویز الہی کے قریبی تھی اور انہیں جو ہے وہ پرویز الہی کا پرنسپل سیکٹری بھی لگایا گیا تھا پرویز الہی صاحب کی خواہش کے اوپر. اب محمد خان بھٹی سے پتہ نہیں انہوں نے کیا نکالنا ہے, پہلے 5-6 ماہ اس کو جو ہے وہ اس کے اوپر ایف آئی آرز کی گئی, پھر اس کو اٹھایا گیا, 1.5-2 ماہ اس کو اپنے پاس رکھا لیکن کچھ نہیں نکلا. پھر یہ کہا جی کہ یہ بارڈر کراس کر رہا تھا, ہم نے اسے گرفتار کیا بارڈر کراس کرتے ہوئے, پھر خیر ضمانت ہو گئی, پھر گرفتار ہو گیا محمد خان بھٹی. اور اس پوری کی پوری صورتحال میں اس وقت جو ہے وہ محمد خان بھٹی منڈی بہاؤالدین کی جو جیل تھی وہاں پہ موجود تھے. آج اچانک خبر آئی کہ محمد خان بھٹی کو جو ہے وہ جو منڈی بہاؤالدین جیل ہے وہاں سے کہیں اور منتقل کیا جا رہا ہے. تو ان کے لواحقین جو ہیں وہ, ان کے اہل خانہ جو ہیں, انہوں نے ان کا پیچھا کیا, ان کے چاہنے والوں نے پیچھا کیا کہ کہاں لے جاتے ہیں. پتہ چلا یہ کہ وہ انہیں جیلم منتقل کرنا چاہتے ہیں اور جیلم وہاں پہ ان کی سے پتہ نہیں کیا نکالنا چاہتے ہیں. جیلم جیل میں رکھ کے جو منڈی بہاؤالدین میں وہ نہیں رکھ سکتے تھے, حالانکہ ان کا رائٹ ہے کہ وہ جس ڈویژن سے ہیں, جس ضلع سے ہیں, وہ وہاں کی جیل میں رہیں تاکہ ان کے اہل خانہ ان سے ملاقات کر سکے. لیکن انہیں جیلم منتقل کیا جا رہا ہے اور اس وقت ان کے جو اہل خانہ ہے ان کی جانب سے اس چیز کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ محمد خان بھٹی کو یہ کہیں نامعلوم مقام پہ منتقل کریں گے, یہ دوبارہ ٹارچر کریں گے محمد خان بھٹی کو, یا ہو سکتا ہے محمد خان بھٹی کو یہ ٹھکانے لگانے کی بھی کوشش کریں. لہٰذا وہ مسلسل اس کے اوپر احتجاج کر رہے ہیں اور انہوں نے پاکستانی قوم سے اپیل کیا کہ آپ اس کے اوپر آواز بلند کریں تاکہ محمد خان بھٹی کا جو یہ مسئلہ ہے یہ جلد از جلد جو ہے وہ ختم ہو سکے. اس ولاگ سے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیں, اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.